ज़ैगम साहब, मैं आपकी जानिब आऊँ। वो कहते हैं कि अगर यही हालात रहे तो महीने में हालात आपके कंट्रोल में भी नहीं रहेंगे, ये बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं। इसे पार्टी का बयानिया कहा जाए या फिर ऐसे चेयरमैन के संजीदा तहफ़्फ़ुज़ात के? आमिर साहब की गुफ्तगू के बाद मैं सोच रही हूँ कि तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार वो हुकूमती हलकों के लिए, मुख्तदर लोगों के लिए कर रहे हैं या खुद अपनी जमात को कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं? क्यों ऐसा बयान दे रहे हैं फिर? एक तो मैं आपकी बात से इत्तफाक करूंगा जो आपने पहले कहा था, जो तकरीबन ये बात थी कि बैरिस्टर गौहर की आवाज़ जो है वो नक्कार खाने में तूती की आवाज़ है और पार्टी में उसके बहुत ज़्यादा टेकर्स नहीं हैं। देखिए, बैरिस्टर गौहर ने जो कहा उसकी पूरी गुफ्तगू को हमें देखना चाहिए, सिर्फ एक पार्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए। उनकी गुफ्तगू इंतहाई मसालेहाना गुफ्तगू थी, मैं उस पर अभी बात करता हूँ। लेकिन वो जो ये कह रहे हैं कि अगर एक को माइनस किया गया, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि अगर सबसे बड़ी पार्टी को आप माइनस करेंगे तो फिर सियासत, मैं उनसे 100% इत्तफाक करता हूँ, सियासत नहीं बचेगी। लेकिन यही बात मैं भी और बहुत से लोग PTI और इमरान खान से आज से बहुत साल पहले से पूछ रहे हैं, 2014 से पूछ रहे हैं कि अगर सारी सियासी जमातें नहीं बचेंगी तो हजूर जमहूरियत कहाँ बचेगी? और जमहूरियत आज इसी वजह से पहुंची है क्योंकि आपने ये फैसला किया कि दूसरी तमाम जमातें मैदान जमहूरियत, मैदान इलेक्शन, पार्लियामेंट पे रहने के काबिल ही नहीं हैं। वो सियासतदान ही नहीं है, वो सियासी जमातें ही नहीं हैं, वो चोर उचक्के डाकू हैं। आप उनको सियासतदान कहते ही नहीं है, मानते नहीं, आप लफ्ज़ ही डाकू का इस्तेमाल करते हैं। आपने 2013 से आज तक किसी असेंबली को तस्लीम नहीं किया, किसी इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया। ये सिर्फ इस इलेक्शन की बात नहीं है, किसी हल्के की जीत या हार को तस्लीम नहीं किया अगर वो आपके हक में नहीं था। तो अगर आप नहीं होंगे तो भी जमहूरियत नहीं होगी, लेकिन अगर दूसरे नहीं होंगे तो भी जमहूरियत नहीं होगी। और आज जमहूरियत में जो डेफिसिट हुआ है, जो कमज़ोरी हुई है, जो यहाँ तक पहुँची है, बिल्कुल इसी वजह से पहुँची है कि आपने ये फैसला किया था कि दूसरे जमहूरियत में रहने के काबिल नहीं है। और आज भी आपका अज़्म मुसम्मम है। क्या आपने माफ़ी मांगी है कि आपने जो रगड़ा लगाया था, पूरी अपोजिशन को जेल में डाला था, जो हाथ मिलाने से इनकार किया था? अपोजिशन में थे तो हुकूमत से हाथ मिलाने से इनकार किया था, हुकूमत में थे तो अपोजिशन से हाथ मिलाने से इनकार किया था। ये गलत था, आपने आज मान लिया। दो साइड्स ऑफ फाइल है ना। आप नहीं बचेंगे तो जमहूरियत नहीं बचेगी, क्या वो नहीं बचेंगे तो जमहूरियत बचेगी? ये नया ग्राउंड है ना जिस पे जाने की ज़रूरत है। देखिए उन्होंने क्या कहा है, अब मैं उस तरफ आता हूँ। उन्होंने एक बहुत बड़ा दरवाज़ा खोलने की कोशिश की है। उन्होंने ये कहा कि हीलिंग टच की ज़रूरत है, ताकतवर लोगों की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी, और हमारी तरफ से जो हो सकता है हम करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क टिट फॉर टैट का मुतामिल नहीं हो सकता। जब उनको प्रोवोक करने की कोशिश की एक सहाफ़ी ने, तो उन्होंने कहा कि अब ईंट का जवाब पत्थर से देने की रविश को ख़त्म करना होगा। उन्होंने ये कहा कि इस वक्त तमाम अख्तियार अचकज़ई साहब, महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा नासिर अब्बास के पास है, लेकिन मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो हालात को नॉर्मलाइज़ करने के लिए स्टेप्स लें। मुझे बताइए इससे ज़्यादा मुसालिहाना गुफ्तगू क्या हो सकता है? आखिर वो सियासतदान है। सर ज़ैगम साहब, सवाल ये है कि क्या उनके इस गुफ्तगू की खुद उनकी अपनी जमात में कितनी वेटेज है? चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को तो खुद फैसले बाद में पता चलते हैं, मीडिया भी उनसे पूछे तो वो कहते हैं मैं देख के बताऊंगा, जबकि बहुत से पार्टी लीडर्स वो फैसले बता चुके होते हैं। क्या पार्टी इस गुफ्तगू को बाय कर रही होगी? चले इमरान खान तो अंदर है, पार्टी के सीनियर लीडर्स या और कहीं से तो ये गुफ्तगू जो लोग मीडिया पर और कैमराज पर आ रहे हैं वो तो सख्त लबो लहजे के साथ है। Now this is the moot question. असल बात यह है कि पार्टी की फ़ैसला साजी में, पार्टी के नैरेटिव में, पार्टी की पॉलिसी में क्या बैरिस्टर गौहर अली ख़ान को कोई पूछता है? जो कुछ पार्टी में होता है उसमें उनका कितना अमल दखल होता है? इस वक्त जो सिचुएशन पैदा हुई है, क्या किसी ने उनसे पूछा कि हम इस तरह की ट्वीट्स पार्टी की तरफ से करने जा रहे हैं, साबिका चेयरमैन की तरफ से करने जा रहे हैं, क्या हम ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते? यकीनन किसी ने उनसे नहीं पूछा। क्या इस वक्त जो सुलह के लिए वो हाथ बढ़ा रहे हैं, क्या वो बात आगे बढ़ती है और हुकूमत आगे आती है? अभी स्पीकर ने दोबारा कह दिया है कि लोग आएंगे तो मैं हुकूमत को बिठा दूंगा सामने। बिल्कुल ठीक है। तो क्या इमरान खान उसको मान जाएंगे?
کیا اس بات کا کوئی تسلی ہے؟ کیا پوری پارٹی ان کے پیچھے کھڑی ہوگی؟ اگر نہیں کھڑی ہوگی تو پھر ان کی مصالحت کی کیا وقت ہے؟ کیا وہ اس وقت آگ بجھا سکتے ہیں؟ اگر یہ معاملات ہیں تو دیکھیں پارٹی میں سٹرکچر نہ ہونے کا، جمہوریت نہ ہونے کا یہی نقصان ہوتا ہے. ایک آدمی کے پاس فیصلہ سازی ہے، وہ آدمی جیل کے اندر ہے. اور یہ ہم نے بہت بار اس پلیٹ فارم سے بات کا، پی ٹی آئی کو بہت زیادہ نقصان ہوا کہ باہر ایک بھی فیصلہ ساز شخص موجود نہیں ہے، جانتا ہو کہ میں اپنے لیڈر کے لیے اس حد تک کوئی کمٹمنٹ کر کے اس پہ کھڑا ہو سکتا ہوں. افتخار احمد صاحب، یہ جو بیرسٹر گوہر نے آج گفتگو کی ہے، گفتگو ساری اس قابل ہے کہ توجہ ہو اور پولیٹیکلی کوئی ایشوز آگے بڑھیں، مگر وہ مفاہمت پسند جو سیاستدان ہے اس کا بھی آج لہجہ ایک سخت ہے، الارمنگ ہے. کیا واقعی بحران اپنی آخری حد کو چھو رہا ہے؟ یہ باتیں تو 20 مرتبہ وہ کہہ چکے ہیں، آج آپ کو الارمنگ کیوں لگ رہا ہے؟ اور جو زیغم صاحب نے بات کی، جو شہزاد صاحب نے بات کی، اور جو ہمارے دوست ہیں عمر صاحب نے بات کی، وہ ساری باتیں بھی تو اکٹھی کر لینا. اور وہ ہے جواب ان صاحب کی آج کی تقریر کا یا آج کے پریس کانفرنس کا. یعنی جب حالت یہ ہو جائے کہ منظر نہیں لیڈر چاہیے، تو بڑا اچھا فریم کیا ہے اس ایشو کو ہمارے دوست عامر نے. کیا نتیجہ نکلا وہاں پہ؟ کیا نتیجہ نکلا؟ اور یہاں بھی یہ ہے کہ بانی کی رہائی کے علاوہ کوئی چیز پر بات کرنے کو کوئی تیار ہی نہیں ہے کہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ساری کے ساری وہ ہوں جس میں بانی کو رعایت ملے. انہوں نے ایسے نہ کریں. اور پھر یہ بات جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ ہمارے ایک دوست نے کہی کہ سینٹ، قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی میں یہ موجود تھے، تو ان کا رول وہاں پہ کیا ہے؟ کس چیز پہ انہوں نے عوام کی خواہشات کی ترجمانی کی ہو؟ انہوں نے وہاں بھی یہی کیا، بینر اٹھائے اور بانی کو رہا کرو. تو سر پھر تو وہی ہے نا کہ ایک طرفہ ہی ایک شخص کے لیے ہی سیاست ہو رہی ہے، اور پھر یہ دھمکی امیز بیان دینا کہ ایک ماہ میں حالات بے قابو ہو جائیں گے. تو کیا ہو جائے گا ایک ماہ میں کہ حالات بے قابو ہو جائیں گے؟ آپ نے وہ تمام تقاریر کی، آپ کے بانی نے، جس وقت ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، انہوں نے جتنے جلسوں سے خطاب کیا، ان سارے جلسوں کے اندر انہوں نے جن خیالات کا اظہار کیا، جس اگریسو ٹون کو اختیار کیا، جبکہ کچھ بھی نہیں تھا، ان پر کوئی پولیس کا دباؤ نہیں تھا، کوئی گرفتاریاں نہیں تھی، کوئی چھاپے نہیں تھے، کچھ نہیں تھا، تو اس وقت وہ کیا کہہ رہے تھے؟ دیکھیں ایک بات بڑی کلیئر ہے، آج پھر اسپیکر نے جو آفر کی ہے وہ ہے ابتدا. اگر بات کرنی ہے پاکستان کی بقا کے لیے، سیاست کی بقا کے لیے، تو پھر وہاں سے شروع ہوگی بات. ٹھیک ہے، وہ ہم اگلے حصے میں بات کریں. اور جب وہ بات نہیں کریں گے تو پھر تو یہ کیا ہے؟ یہ تو 20 مرتبہ ہم سن چکے ہیں، اور اس سے زیادہ خوفناک باتیں کی گئی ہیں اور روز کی جاتی ہیں. یہ افسوسناک ہے. دیکھیں، یاد رکھیں، آپ نے 2 اسمبلی توڑوا دیں، کیا ملا آپ کو؟ پھر آپ نے کہا کمیٹیوں سے باہر نکلو، کیا ملا؟ یہ سیاسی رویہ ہے؟ اس کو کون دوست کہتا ہے یہ سیاسی رویہ ہے؟ میں اس کے ساتھ، اگرچہ میں اتنا پڑھا لکھا بھی نہیں، لیکن میں اس کے ساتھ ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہوں کہ یہ رویہ خود بہت خوفناک رویہ ہے کہ پارلیمنٹوں میں یقین مت رکھو، الیکٹڈ جو ادارے ہیں ان میں یقین مت رکھو، ان میں مت بیٹھو، ان میں بیٹھ کے بات نہ کرو، اور ایک جیل کے گیر باہر آ کے گھیرا کرنے کی کوشش کرو. وہ بھی آپ نے کیا. آپ نے تو اس کے لیے کیا مشینری بھی آپ نے استعمال کر لی ریاست کی. ٹھیک. اور خدا کا خوف کریں بھائی، یہ آپ کا بھی ملک ہے، یہ میرا بھی ملک ہے. آپ بھی یہاں پہ سیاست کریں گے اور دوسری جماعتیں بھی یہیں پہ سیاست کریں گی. اگر آپ نے اپنے رویے میں لچک پیدا کی اور سیاسی رستہ اپنایا، کیوں نہیں آپ کا آیا چیف منسٹر؟ ٹھیک ہو گیا. اب سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو نقصان کے بعد سمجھ آنے کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا. اور میری بات سن لیں، اگر کوئی ایسی حرکت ہوئی، آئی ول اپوز اٹ. پارٹیوں کو بین کرنے کی میں ہمیشہ مخالفت کرتا ہوں. اسی جگہ سے 2 سال پہلے بھی میں نے یہی کہا تھا، آج بھی میں یہ کہتا ہوں، لیکن ان پارٹیوں میں رہنے والوں کو بھی تو سیاست کرنی چاہیے.